बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। न जाने ऐसा क्या हो गया है यूएई में, कौन सी ऐसी क़यामत बर्पा हो गई है कि शायद असले की खेप की इससे बड़ी दौड़ कोई ना हो। खबर एक दिन पुरानी है, 80 राफेल वो ख़रीद रहा है यूएई फ्रांस से। और यूएई क्यों ख़रीद रहा है? दुनिया की सुलह जो एक मुमलिकत में से यूएई का एक नाम तस्वुर किया जाता है, क्योंकि उसने वैसी ड्यूटी फ्री स्टेट अपनी को कंसीडर कराया हुआ है। दुनिया का हर किस्म का कारोबार यहाँ किया जा सकता है, प्रॉपर्टी से लेके हर चीज़। ऐसा यूएई जिसका एयरपोर्ट ही दुनिया के बड़े ट्रांजिट के अंदर काउंट होता हो, दुनिया के हर मुल्क के शहरी को यहाँ आने की इजाज़त हो, उस यूएई को ऐसी क्या पड़ गई कि फ्रांस की तारीख का भी अरब तारीख का भी सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्ट 18 राफेल की शक्ल में वो फ्रांस के साथ साइन कर गया है। खबर एक दिन पुरानी थी, लेकिन मैंने कहा डील तो बहुत बड़ी थी। आज जब मैंने अरब गैजेट्स पढ़े हैं ना, आज जो इंटरनेशनल जितने भी तजियाकार हैं, स्पेशली दिफाई तजियाकार हैं, जब उन्होंने जो एंगल्स पेश किए वो अगर मैंने आपके साथ पेश नहीं किए तो वो बहुत बड़ी ज्यादती होगी। ऐसा क्या है कि इस पूरे रीजन के अंदर कतर के पास राफेल, भारत के पास राफेल, मिस्र के पास राफेल, बांग्लादेश से डील राफेल, ग्रीस से डील राफेल, और अब यूएई के पास भी राफेल। ऐसा क्या हुआ है कि इस पूरे खित्ते में फ्रांस ग्रिप करना जा रहा है? ऐसी कौन सी क़यामत आई है जिसकी बिना पर यूएई को 1, 2, 10, 15 भी बहुत होते हैं, 80 राफेल लेने हैं। और ये डील हुई है बिलियंस ऑफ डॉलर्स की। भी सारी डिटेल आपके सामने रखूंगा। 2031 तक इसने सम अप करना है। ऐसा यूएई में क्या हो गया कि जो हैशटैग चलाता हो बैन फ्रांस की बाइकॉट के बैन हैशटैग चलाता हो, वो अचानक कैसा पलटा है? ये कौन सा राज है? इस वीडियो में मैं आपके सामने आश्कार करूंगा। और प्लीज़ ये वीडियो बड़े आपने दिल और दिमाग दोनों से सुननी है और मिस नहीं करना इसका कोई एस्पेक्ट, ताकि पता चले कि हमारी रिसर्च सही थी या नहीं थी। कमेंट सेक्शन में हमेशा मुझे इंतजार रहेगा। और हमेशा एक रिक्वेस्ट कि अगर चैनल देख रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो ये बटन दबा दें, चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा देंगे तो अच्छा रहेगा। आने वाले वक्त में भी वीडियोस आप तक पहुँचती रहेंगी। डिटेल जी, पिछले साल तक नामूस रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर पाकिस्तान ने स्टांस लिया, दुनिया के बेशतर ममालिक ने स्टांस लिया। जैज़ के उस तरह अरब ममालिक ने स्टांस नहीं लिया था जिस तरह लेने का हक था। लेकिन यूएई ने एक हैशटैग इंट्रोड्यूस कराया था फ्रांस से मुतल्लिक, जिसमें बैंड फ्रांस हैशटैग था कि फ्रांस की जो प्रोडक्ट थी उनका बाइकआउट करना है। और ऐसा हुआ, फ्रांस की इकोनॉमी को इसका नुकसान फील भी हुआ। रैक्स के रैक्स डिपार्टमेंटल स्टोर से खाली कर दिए गए कि ये फ्रांस की प्रोडक्ट है। और मुतालबा ये था कि फ्रांस उस शख्स को करार वाकई सजा दे जिसको मैक्रॉन बैक कर रहा था। मैक्रॉन माफ़ी मांगे उम्मत मुसलमान से कि पैगम्बर खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस पर जो ज़ेबा जो खाके बनाए गए, उस हवाले से 1 साल में यूएई की ज़िंदगी में ऐसी क्या तब्दीली आ गई कि जिसकी बिना पर वो यूएई की हिस्ट्री तो हिस्ट्री, फ्रांस की हिस्ट्री की भी सबसे बड़ी ना सिर्फ डील कर रहा है असले की, बल्कि सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट भी कर रहा है। 4.8 अरब डॉलर की फ्रांस के अंदर इन्वेस्टमेंट है, ये 19 बिलियन डॉलर के अलावा। ये मेरा बेसिकली सबसे बड़ा सवाल जो मैं आपके सामने भी पेश करता हूं, लेकिन अभी डिटेल बताता दी। 80 राफेल, ये आपको बता दिए पिछले साल तक यूएई लीड कर रहा था उम्मत मुसलमान के बैन हैशटैग के ऊपर कि बैन फ्रांस की प्रोडक्ट्स जितना भी तो उसको बैन कर दिया। पूरे लफ्ज़ों के साथ मैंने खलीज टाइम से लेके अरब मीडिया के अंदर मैंने वो तक देखे कि ब्रांड्स के नाम तक पे क्रॉस लिखा हुआ था। कोलगेट, पमोलिव से लेके और पता नहीं नेस्ले और क्या क्या चीज़ों के नाम बीच में डाल दिए गए थे कि ये सब उनके हैं। और क्रीमें, लोशन और बच्चों की जो कन्फेक्शनरीज की चीज़ें हैं और चीज़, चेडर्स, ये सब के ऊपर बाकायदा ब्रांड्स के नाम रख के क्रॉस रखता था यूएई के अंदर। आज वही यूएई भारी भरकम हथियार खरीदने जा रहा है। अच्छा जी, 80 राफेल है जी,
جو فرانس کے ساتھ ڈیل ہوئی ہے یو اے کے عرب شہزادے کی، 12 ہیلی کاپٹر ہیں جی، اور $19 بلین کی یہ ڈیل ہے۔ 2031 تک اس ڈیل نے مکمل ہونا ہے۔ کوئی شک نہیں، F-35 سے بھی زیادہ دنیا میں سب سے زیادہ بیکنے والا آپ یہ جہاز ہے رافیل 4 جس کی یہ ڈیل ہوئی ہے۔ اس ڈیل کے مطابق اس بائیکاٹ کے بعد میکرون نے اب ادھر سے جانا ہے، ابھی میں آپ کو اس ڈیل کا بتا رہا ہوں، میکرون نے اب ادھر سے جانا ہے قطر، جی وہاں بھی انویسٹمنٹ ہے۔ دوسرا اس کے بعد جانا ہے سعودی عرب، یہ آپ نے ذہن کے اندر رکھنا ہے۔ اچھا جی، اس تمام سچویشن میں آپ مجھے صرف یہ بتا دیں یو اے کو کس ملک سے تھریٹ ہے؟ کبھی مجھے بتا دیں سعودی عرب نے دیا ہو، کبھی قطر نے دیا ہو، کبھی ایران نے دیا۔ ایک بار ہلکی پھلکی سی ایران نے ضرور ایک بات کی تھی اسرائیل کے اوپر، جو وہ وجہ ہے نا پوری، وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اسرائیل کو کہا تھا کہ اگر ایسا ہوا تو ہم جہاں جہاں تمہاری ڈپلائمنٹس موجود ہیں نا عرب ممالک میں، ہم اس کو نشانہ بنائیں گے۔ اس کے علاوہ آج تک کچھ نہیں۔ تو جناب خبر یہ ہے کہ یہ دراصل ایران کے خلاف پورا مورچہ بندی ہو رہی ہے، اور یہ یو اے نہیں کر رہا، یہ اسرائیل کر رہا ہے۔ اسرائیل کی کوئی براہ راست جگہ نہیں ملتی، کوئی سرحد نہیں ملتی ایران سے۔ اسرائیل ابھی سال بھی نہیں ہوا تسلیم کیا یو اے نے، اب تو عرب اور اسرائیل کا تو خیر بہت زبردست گٹھ جوڑ بن چکا ہوا ہے۔ اسرائیل کا فوجی اس وقت یو اے کے اندر موجود ہے، فرانس کی ملٹری بیس یو اے میں موجود ہے، آپ کو یہ انفارمیشن دے رہا ہوں۔ فرانس کی ملٹری بیس جو ہے وہ یو اے کے اندر موجود ہے، اور یہ تمام جہاز بتاؤں کس کے حوالے ہو کیا؟ اچھا، یو اے کے جو شیخ ہیں وہ پائلٹ ہے، مجھے بتائیے گا وہ رافیل اڑائیں گے؟ پلیز وہ اڑائیں گے رافیل؟ ہیلی کاپٹر جو 12 وہ اڑائیں گے؟ پلیز مجھے ضرور آپ نے انفارمیشن دینی ہے۔ قطر میں پاکستانی پائلٹ ہے جی، جتنے عرب ممالک ہیں وہ کہیں سے آؤٹ سورس کر کے پائلٹ لیتے ہیں، اتنی ان کیپیسٹی ان کی ہے نہیں، عیاشیوں سے فرصت ملے گی تو بنیں گے نا۔ اس موقع پر عرب کی سرزمین سپرد کر دی گئی ہے اسرائیل کے، اس جگہ سے جسٹ ایک جمپ کا فاصلہ رہ جانا ہے ایران کے لیے، اور ایران پہ کوئی بھی حملہ کرنے کے لیے، ایران کی جو جسے کہتے ہیں دفاع کو کمزور کرنے کے لیے یو اے نے اسرائیل کے آگے اپنے آپ کو گروی رکھا ہے۔ آپ کو پتہ فرانس اور اسرائیل اس وقت صرف اسرائیل کو اگر کوئی سپورٹ کرتا ہے نا اس ویانا کنونشن کے اندر، جو اس وقت ویانا میں جو ڈیل چل رہی ہے، بات چل رہی ہے، صرف اور صرف میکرون صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کو شامل کرو اس ڈیل کے اندر، اسرائیل کو شامل کرو ایران کے ساتھ اس ڈیل کے اندر۔ تو کون میں خام خواہ والا، اسرائیل کا کوئی معاملہ ہی کوئی نہیں۔ اس پیرائے کے اوپر آپ نے رکھنا ہے کہ یہ دراصل اسرائیل اور ایران کے ساتھ جنگ میں نا یو اے ای کو کودوایا جا رہا، اور یو اے ای کود گیا ہے۔ آپ کو پتہ مظاہرہ تک کل ہو چکا ہے رجسٹرڈ فرانس میں کہ یہ لوگ تو ہمارے بائیکاٹ کی کر رہے تھے، اور آپ ان کو جنگی ہتھیار دے رہے ہیں، جہاز دے رہے ہیں، جہاں بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ ہی نہیں ہے۔ کیا اس سے پہلے کہاں چل رہا تھا؟ یو اے ای یہاں سے جہاز اڑاتا تھا، یمن پہ جا کے پھینک دیتا تھا، یمن پہ یو اے ای کی جہاز استعمال ہو رہے تھے نا، اسی جگہ سے استعمال ہوتے تھے۔ اب اسرائیل کی دوستی، اسرائیل کی ایکسیپٹنس کے ساتھ صرف اور صرف ایران کے لیے، کیونکہ اس کے بعد اس نے بڑے انویسٹمنٹ پلان کے لیے جانا ہے قطر، اور قطر کے بعد سعودی عرب۔ میکرون کی یہ پلاننگ ہے۔ تو دراصل فرانس موہرا ہے اسرائیل کا، اور یو اے ای وہ جمپنگ پیڈ ہے، جی ہاں، جسے کہتے ہیں نا وہ اعلی کار ہے، یا یہ کہہ لیں کہ وہ ہاتھ ہے جو استعمال ہوگا، پیچھے صرف اور صرف اسرائیل ہے، نہیں تو 80 رافیل مین سم تھنگ۔ اور اس یو اے ای کو جس کی ڈکلیئرڈ کسی سے بھی کوئی دشمنی نہیں ہے، ظاہری بات ہے ادھر بھی اس وجہ سے کہ وہ 56 ملکوں کا اتحاد ہے، ادھر بھی اس وجہ سے کیونکہ ظاہر ان کی بیس جو ہے یمن کے تیل کے اوپر جو قبضہ کرنا ہے، جہاں بیس بن رہی ہے سمندر کے، یمن کے بالکل قریب سمندر پہ، اس کو اون بھی یو اے ای کرتا ہے۔ اس موقع پر یہ 80 رافیل، اس کے علاوہ اگر کوئی مطلب ہے تو کائنڈلی کامنٹ سیکشن میں مجھے آپ نے ضرور بتانا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، ایک بار پھر سے ایک بار چینل سبسکرائب کر لیں، یہ آپ کا چینل ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔